बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शायद गलत है लेकिन वो पंजाबी गाना नहीं है, कुंडी ना खड़का सीधा अंदर आ। मेरा ख्याल है ये फैसल करीम कुंडी और अली अमीन गंडापुर साहब के दरमियान ये वाला मैच पड़ गया, क्योंकि दोनों का हल्का भी एक है और शिकस्त भी फैसल करीम कुंडी साहब को अली अमीन गंडापुर से मिलती है। तो शायद वही मैच है जो अब बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना, जिसने हीट पकड़ ली है और उनको आने का मकसद भी यही था। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ा सरप्राइज़ देने के लिए तैयार है, जिसमें काजी फाइजल साहब काफ़ी मुश्किल में है। जी हाँ, ये खबर भी बहुत अहम है। 2 दिन का वक्त दिया था इमरान खान साहब ने, वो आज ख़त्म हो गया। मंडे से यानी बरोज़ पीर वो काम शुरू होने वाला है। उसकी डिटेल बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो बताना है। हुकूमती फतवा छप के सामने आ गया जी, और इसके बहुत से इंदिए भी हैं इस फतवे के, वो भी आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी KPK में मैच पड़ा हुआ है, अच्छा खासा मैच पड़ा हुआ है, जिसका इंतज़ार था। जिस तरह से अली अमीन गंडापुर साहब का मिजाज और गुफ्तगू है वज़ीर आला की, अब दूसरी तरफ से भी ढोल की बजना, हल्की नहीं काफ़ी तेज़ से ढोल की बजना शुरू हो गई है। गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी साहब है, अभी उन्हें रिसेंटली अपॉइंट किया गया और उनको गवर्नर बनाया भी इस वजह से गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का KPK में तदारुक किया जा सके। साथ ही मैंने आपको बताया वो भी बड़ा मामला है, काउंटर करना अली अमीन गंडापुर साहब को। और मैंने आपको बताया कि गंडापुर और कुंडी साहब का हल्का भी एक है, तो इसलिए मुखालफत भी नेचुरल बनती है। तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था ना, जिसमें जितनी भी मखसूस नशिस्तें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दीगर जमातों को दी गई थी, उसके फैसले को सैग कर दिया गया था। सैग करने से मुराद मुअत्तल कर दिया गया ना, जब तक अपनी फैसला, या तो 1 महीने बाद की डेट है। तो KPK की असम्बली में बहुत से फैसले करने हैं, बजट भी लाना है, ये सब चीज़ें हैं ना। और रवा माली साल का बजट के हवाले से भी इजलास काफ़ी अहम थी, जो अली अमीन गंडापुर साहब कह भी चुके थे। गंडा साहब ने ना असम्बली के इजलास के लिए रेकोजिशन इजलास बुलाया, रेकोजिशन भेजी गवर्नर साहब को। आगे फैसल करीम कुंडी साहब हैं, उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं इजलास बुलाता। उन्होंने कहा ना बुलाओ, उन्हें अपने लोगों को कहा स्पीकर के पास जाएँ रिक्वेजिशन लेके, क्योंकि कोई आईनी इजलास तो है नहीं ऐसा कि जिसमें गवर्नर ही चाहिए हो, तो स्पीकर भी बुला सकता है। तो बहरहाल स्पीकर साहब ने इजलास बुला लिया, क्योंकि 2/3 मेजोरिटी कौन रोक सकता है जी, बल्कि सारे ही वो हैं जो चंद लेक उस पर है ना। तो आज 3 बजे स्पीकर ने इजलास बुला लिया। तो रवा माली साल के अखराजात के बजट की मंजूरी दी जाएगी, ये एलामिया जारी हुआ आज के इस इजलास का ना। तो यहाँ गवर्नर साहब समरी पर अगर दस्तखत कर देते तो बेहतर था। मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल गैर ज़रूरी अपनी वक़्त ही कम की इस पे ना करके थोड़ा अखलाकी जेस्चर दे देते तो बेहतर था। कोई ऐसी बात भी नहीं थी। तो मामला अब गवर्नर साहब ने शुरू कर दिया। दूसरी तरफ आपको पता मज़ामत भी है, और मैंने आपको बताया अली अमीन गंडापुर साहब का मिजाज भी ऐसा है। तो कल के फैसल करीम कुंडी साहब ने कल अली अमीन गंडापुर साहब ने जो बातें की थी ना, उसका उन्होंने जवाब भी दिया गवर्नर राज वगैरह पे ना। ये कहा गया था ना कि गवर्नर राज लगा देंगे, तो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा गवर्नर राज लगा देंगे तो अब पब्लिक जो है ना गवर्नर हाउस पर कब्जा कर लेगी, तो फिर CM हाउस भी हमारा हो जाएगा, गवर्नर हाउस भी हमारा हो जाएगा। ये कहा था अली अमीन गंडापुर साहब ने। तो उस पर फैसल करीम कुंडी साहब कहते हैं कि आप इमरान खान को जेल से निकालेंगे, आप नहीं निकाल सकते। अगर आपने कानून तोड़ा तो आपको भी जेल में डाला जाएगा, यानी गवर्नर ने धमकी दे दी। तो ये वाली पोजीशन इस वक्त चल रही है, जो मुझे ऐसा लगता है कि जो नहायत ही गैर ज़रूरी है, जिसका इस वक्त कोई तुक बनता नहीं है। मगर सियासी अपॉइंटमेंट गवर्नर की है ही इसलिए पीपल्स पार्टी की तरफ से कि कुछ कर सकें। बहरहाल शायद इसी को सियासत कहते हैं, शायद इसी को पाकिस्तान की ज़रूरत कहते हैं, जिस तरीके से गवर्नर साहब और अली अमीन गंडापुर साहब ये कर रहे हैं। अच्छा, बहरहाल यहाँ हो गया। दूसरा, कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना रैली निकाली थी, एहतजाज किया था इस्लामाबाद में भी ना, बाकी जगह तो क्रैकडाउन जो होना था वो हुआ। तो बैरिस्टर गौहर साहब को भी गिरफ्तार, जो चेयरमैन PTI के, उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की गई थी। और वहीं रैली निकालने पर बैरिस्टर गौहर समेत दीगर अफराद पर FIR दर्ज हो गई। ठीक है जी, वो FIR दर्ज हुई तो बैरिस्टर गौहर, शुएब शाहीन और आमिर मुगल ने ना अबूरी ज़मानत भी हासिल कर ली। तो मेरा ख्याल है ये FIR वाला केस अब दोबारा से शुरू होने जा रहा है। DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके बाद 9 मई की प्रेस रिलीज़, उसके बाद कल रात को आर्मी चीफ का खिताब। जी हाँ, तो ये चीज़ें थोड़ी सख्ती के लिए, तो इसलिए भी आप ज़रा ज़हनी तौर पर तैयार भी रहिएगा कि ये सब हम अभी देखने वाले हैं। दोबारा से नेक्स्ट एपिसोड आ गई है। तो तजदीद अहद वफ़ा का दिन था ना 9 मई, तो वो तजदीद हो गई है। इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक और बड़ा अहम सरप्राइज़ देने जा रही है, और इरादा क्या, तैयारी शुरू होगी। DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ही ना, जिसमें इंक्वायरी कमीशन से मुतल्लिक कहा था कि इंक्वायरी कमीशन बनाएं, लेकिन बनाएं 2014 के धरने से बनाएं।
بنایا ریڈیو پاکستان پہ حملے سے بنایا پارلیمنٹ پہ حملے سے بنایا، یہ سب چیزیں انہوں نے کی تھی، حالانکہ عدالتوں سے کلیئرنس ہے پاکستان تحریک انصاف کہ وہ اس میں شامل نہیں تھے۔ اور میں نے آپ کو خود بھی بتایا کہ اس سلسلے میں پیٹ پاکستانی عوامی تحریک کے لوگ نامزد تھے، کیونکہ میں اس قبضے کے دوران بھی ادھر تھا اور میں نے باقاعدہ یہ چیزیں دیکھی بھی تھی۔ تو یہ ہے، تو انہوں نے کہا ادھر سے بنایا جائے، تو وہاں تو یہ بات ہو گئی، تو ان باتوں کو نا سیریس لیا پاکستان تحریک کے سامنے۔ یہ باتیں کی گئی عمران خان صاحب سے، عمران خان صاحب سے یہ باتیں کی گئی، تو عمران خان صاحب نے 2 دن کا وقت دیا، اور 2 دن میں وقت میں 2 پٹیشنز پاکستان تحریک کے سامنے 9 مئی کے حوالے سے دائر کرنے جا رہی ہے سپریم کورٹ میں بروز پیر، 2 پٹیشنز، ٹھیک ہے، یہ سپریم کورٹ میں فائل کرنے جا رہی ہے۔ اور دوسری چیز جو ہے، سب سے اسٹرانگ پوائنٹ ان کے پاس 9 مئی کا وہ ہے CCTV فوٹیج۔ وہ کہتے ہیں وہ غائب کہاں ہے، کہاں غائب ہے؟ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ تو کچھ اور بنی ہوئی ہے، CCTV فوٹیج کہاں ہے، کیسے یہ سارا معاملہ ہوا، وہ کیوں غائب ہے؟ تو اسٹرانگ پوائنٹ ہے PTI کے پاس۔ دوسری وہ جو فارم 47 والی پٹیشن ہے، تیسری پٹیشن وہ ہوگی فارم 47 والی، جس پر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے کہا تھا نا، اگر میرا منہ کھلوایا تو میں فارم 47 والی بات کر دوں گا، تو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گے۔ اس پہ نا اور اس کے دیگر لوازمات کے ساتھ نا سپریم کورٹ میں بروز پیر جاری ہے پٹیشن۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا امتحان شروع ہو گیا ہے، دسو کی ہویا سی، منہ کھولنے سے کیا مراد ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ جو 7% DGISPR نے پاکستان کا ووٹ بینک پاکستان تحریک انصاف کو گیا نا، PTI کے دل پہ لگی ہے، بلکہ کلیجے پہ لگی ہے وہ بات، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ چیز ہے۔ وہ تبھی وہ فارم 45 اور 47 کو کرے جناب، 47 پہ رہے۔ بہرحال یہ نئی ٹرمز ہیں پاکستان کے طرف زبردست طریقے سے آ رہی ہے۔ 9 مئی کے حوالے سے نگران حکومت نے ایک تحقیقات کرائی تھی، نگران انوار الحق کاکڑ صاحب نے نا، وہ کہتے ہیں اندھا بانٹے ریوڑیاں وہ بھی اپنوں میں لے، کسی ٹائپ کی کوئی مثال ہے، یعنی خود ہی کر رہے ہوں تو سب کچھ، تو یہ تحقیقات کروائی تھی، تو ذمہ داریوں کا تعین کرنا تھا انہوں نے۔ رپورٹ 9 مئی کا انتظار کرا تھا، تو کل اس حکومت نے رپورٹ پیش کر دی، تو وہ رپورٹ آج انصار عباسی صاحب نے نا چھاپ دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی بچت نہیں لگ رہی، رپورٹ کے مطابق، ٹھیک ہے۔ شواہد کے مطابق 9 مئی کے فوجی تنصیبات پر پرتشدد حملوں کی منصوبہ بندی میں عمران خان صاحب نے بھرپور کردار ادا کیا، یعنی بہت پہلے کی یہ منصوبہ بندی چل رہی تھی۔ اکارڈنگ ٹو دس رپورٹ عمران خان صاحب کو ماسٹر مائنڈ قرار دیا گیا، اور حملوں کی منصوبہ بندی میں پارٹی کے کئی رہنما شامل تھے۔ اب تک کی تحقیقات کے مطابق 34 افراد رہنما ایسے ہیں جو سڑکوں پر پرتشدد کارروائیوں کے ماسٹر مائنڈ تھے، اور 54 کے قریب وہ ہیں جو گراؤنڈ میں تھے۔ تو پوری ایک سیریز بنائی ہے، تو منصوبہ بندی میں فعال کردار ادا کیا تھا، لوگوں کو KPK سے لایا گیا تھا، مظفر گڑھ سے لایا گیا تھا، حالانکہ یہ لوگ جو تھے یہ تمام کے تمام زمان پار کے پار موجود تھے۔ کریک ڈاؤن کے بعد یہ تمام ڈسپرس بھی ہوئے اور گرفتار بھی ہوئے نا، اور گلگت سے بھی تھے، گلگت کا نام نہیں لکھا، گلگت سے مجھے بہت اچھا تھا کہ وہ بسیں بھر کے آئی تھیں، کہ جب سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیا تھا پولیس نے، تو پھر یہ لوگ آئے تھے، پھر وہ سارے جو حملے شملے پولیس کے ساتھ کنفرنٹیشن یہ سب چلی تھی نا۔ تو کہتے ہیں لوگوں کو KPK اور مظفر گڑھ سے لایا گیا تھا، میں بتا دوں گلگت سے بھی لایا گیا تھا، ٹھیک ہے، وہ لوگ خود آئے تھے بسوں میں بھر کے۔ مختلف علاقوں میں انہیں معمور کیا گیا اس رپورٹ کے مطابق، اور جو خرچہ تھا ان کا وہ پارٹی رہنما اور ہمدرد برداشت کرتے، یہاں تک بھی صحیح، ان کا خرچہ جو ہے پارٹی رہنما اور ہمدرد ہی برداشت کرتے تھے، ادھر کھانے وانے سب کا انتظام تھا، اس باتوں کو اتنا تو میں ضرور سمجھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ انہیں کا پرتشدد اور جتوانے کی ذمہ داری، اور ان پہ جو ذمہ داری تھی، بہرحال رپورٹ میں جو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ہی ماسٹر مائنڈ قرار دیا گیا، یعنی اب 9 مئی کے جو کیسز ہیں نا اس میں اب تھوڑی تیزی آنے جا رہی ہے۔ DGISPR کی پریس کانفرنس اور آرمی چیف کا خطاب، اس کے ساتھ نتھی کریں، لیٹس سی، لیٹس واچ، دیکھیں آپ، ٹھیک ہے۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بہتر فیصلے تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ٹیبل واحد حل ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔